हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बेरी के पत्ते जो है ये बहुत से अमराज के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शिफा का ज़रिया बनाए हैं। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल भी बेरी के पत्तों से इंसानों को गुस्ल दिया जाता था। चूँकि अरब के माशरे में बेरी के पत्ते जो है ये बहुत अहमियत के हामिल थे। बेरी एक ऐसा दरख्त है जो गर्मी में हो या सर्दी में हो हर मौसम में निकल आता है और हर ज़मीन में निकल सकता है। चूँकि अरब के सरज़मीन रेगिस्तान थी और उस रेगिस्तान में बेरी का जब दरख्त निकल आता था तो लोग जब सफ़र करते थे तो थकावट में आराम करने के लिए बेरी का साया तलाश करते थे। बेरी का दरख्त जो कि कसरत से होता है तो अक्सर जिन्नात जो है वो भी सहराओं में और इन जगहों में इस पर अपना सहारा पकड़ते थे, ठिकाना बनाते थे। तो बेरी के पत्तों को गुस्ल देने में अहमियत हासिल इसलिए है कि बेरी का जो पत्ते हैं ये जिस्म से अमराज खींच लेते हैं, बीमारियां खींच लेते हैं। यहाँ तक कि इंसान के जिस्म में अगर जिन्नाती असरात दाखिल हो चुके हों तो बेरी के पत्तों से अगर उसको इंसान को गुस्ल दिया जाए तो जिस्म के अंदर जड़ से ये चीज़ें निकल जाती हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत में भी बेरी का दरख्त होगा। तो सहाबी एक कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेरी के दरख्त में तो कांटे भी होते हैं, तो क्या जन्नत में नुकसान देने वाली चीज़ होगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में बेरी का दरख्त होगा लेकिन उसमें कांटे नहीं होंगे। अब कुरान हकीम में बेरी के दरख्त का जिक्र है इंदा सिदरतिल मुंतहा। अब आप देखिए, सिदरतिल मुंतहा जिसे कहते हैं कि जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेराज की रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चले, लेकिन एक जगह पहुंच के हज़रत जिब्राइल ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, मैं यहाँ से आगे नहीं जा सकता। फरिश्तों के सरदार, नूरियों के सरदार की यह आखिरी परवाज़ है इंदा सिदरतिल मुंतहा। वो सिदरतिल मुंतहा, सिदरा अरबी में कहते हैं बेरी को, मुंतहा जो आखिरी उसका सिरा है, उसके बाद ऊपर भी बेरी का आखिरी सिरा दरख्त है और जो ज़मीन की तह तक है। गोया कि आसमानों के बाद सबसे आखिरी चीज़ जो है अर्श माला से पहले वो बेरी का दरख्त है, उसकी शाखें हैं, उसका एंड है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है ना कुरान हकीम के अंदर बार बार इनका ज़िक्र फरमाया। गोया के सिदरतिल मुंतहा और सिदरा जो दरख्त है बेरी का, कुरान पाक में चूँकि किसी चीज़ का ज़िक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेफ़ायदा नहीं किया, इसलिए मुहद्दिसीन ने लिखा, यहाँ तक कि सऊदी अरब के सबसे बड़े मुफ्ती आज़म मुफ्ती अब्दुल्ला बिन बाज़ रहमतुल्लाह ताला ने इस बात को लिखा कि जादू जिस पे इतना शदीद हो चुका हो, चूँकि ये बात उन्होंने ख़ुद नहीं लिखी, उनके मुर्शद बड़े इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, जिनको वो फॉलो करते हैं पूरे अरब के लोग, और इब्न क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह ने इस चीज़ को लिखा कि जिस पर जादू शदीद हो, वो आजिज़ आ चुका हो कि उसके जिस्म जादू से पाक नहीं हो रहा, कभी दिमाग, कभी मैदा, कभी फेफड़े, कभी गुर्दे, कभी दिल, कभी आँखें, जिस्म मुख्तलिफ जो है उसके शिकार होता जा रहा है। अब ये आजिज़ इंसान भी अगर बेरी के पत्तों से गुस्ल इस तरतीब से कर ले जो तरतीब मैं बतला रहा हूँ तो अल्लाह ताला उसके जिस्म से जादू को निकाल देगा। अब उसके जिस्म जो है जिन्नात से भरा हुआ है, जिस्म में शैतान जिन दाखिल हो जाता है और वो इंसान के जिस्म में बीमारी पैदा कर देता है। अब जिसको बीमारी लाहक हो जाए, जिस्म में किसी जगह भी खून की बीमारी है, कैंसर है, हेपेटाइटिस है और कोई गुर्दों की कोई भी मसला है, आप इस तरह नहा लें। वैसे भी सेहतमंद आदमी को भी नहाना चाहिए, इस तरह नहा लेना चाहिए। बेरी के पत्तों से नहा लेना। बेरी के 7 पत्ते आप लें, उन्हें पत्थर से या किसी चीज़ से कूटें, ये नहीं कि ग्राइंडर में डाल दें, नहीं, आपने किसी चीज़ से उनको, जैसे चटनी बनाई जाती है पहले हमारे यहाँ होता था, अब वो उस तरह उसको कूटें,
صحیح کوٹنے کے بعد اس کو اٹھا کر بالٹی میں ڈال دیں۔ ایک طریقہ یہ ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ جو ہے بیری کے 7 پتے لے کر ان کو پانی میں مغرب سے پہلے ڈال دیں، رات پوری وہ پانی میں رہے، اور صبح جو ہے اس سے آپ نہا لیں، اور اس میں یہ چیزیں دم کر لیں: چاروں قل، سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، 6 چیزیں ہیں، 4 قل، آیت الکرسی، سورہ فاتحہ، 40 بار اس پہ دم کر لیں، اور آپ اس پانی سے نہا لیں۔ دونوں جو طریقے میں نے پہلے بتائے ہیں ان میں سے کوئی بھی طریقہ کر لیں، آپ اس پانی سے نہائیں۔ اگر ایک آدمی جادو میں حد درجے گر چکا ہے وہ بھی جادو ختم ہو جائے گا، اگر جنات میں گر چکا ہے، نظر بد میں ہے، سب بندشیں کوئی بھی ہیں، بہت سے مسائل کی بندشیں ہوتی ہیں، سب ختم ہو جائیں گی۔ یہ اللہ نے اتنا پر آزمودہ بنایا ہے۔ مردوں کو غسل کیوں دیا جاتا ہے؟ کہ مردے کا جسم جو ہے وہ چیزیں چھوڑتی ہیں۔ ہر بندے کے ساتھ پیدائشی جن ہوتا ہے، پیدائشی جن۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ آپ نے فرمایا ہر بندہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ مرد ہو یا عورت ہو، پیدائشی طور پہ ایک جن پیدا ہوتا ہے، وہ اس کے ساتھ بڑھتا ہے، بچہ وہ بڑھتا ہے۔ اب موت کے وقت جو ہے وہ اس کا جسم سے نکالنا ہے، وہ اثرات سارے نکلنے ہیں جو شیطانی ہیں، کوئی بھی ہیں، بیماریاں ہیں، کوئی بھی ہیں، اب وہ جسم چھوڑ جائیں تاکہ، تو اس کو بیری کے پانی سے غسل دیا جاتا ہے۔ بیری کے پانی جو ہے اس سے جن بھاگتے ہیں، اب اس سے شیطان بھاگتا ہے، یہ چیزیں۔ اب وہ جب آپ غسل دیتے ہیں مردے کو تو اس کے جسم چھوڑ، اب جو بندہ غسل دیتا ہے مردے کو، مردے سے وہ چیز اس میں منتقل ہو سکتی ہے۔ یہاں بہت سے میرے پاس آتے ہیں عورتیں، مرد، کئی مردوں کا بھی یہی حال ہے، کیونکہ جب غسل دیتے ہیں، غسل تو دے دیتے ہیں کسی نہ کسی کو، لیکن اس کی چیزیں بعض اوقات اس پہ منتقل ہو جاتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے غسل دینے کے بعد نہاؤ، خود بھی غسل کرو، یہ فرمان رسول ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں جی کیوں، ہم تو ناپاک تو نہیں ہوئے، نجس تو نہیں ہوئے غسل دے کے؟ تو آپ نے مردے کو غسل دیا آپ کو نہانے کا حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں دیا؟ کہ اس سے جو اثرات آپ کو ٹرانسفر ہوئے ہیں، آپ جب غسل سنت کے مطابق کریں گے تو وہ زائل ہو جائیں گے۔ اب وہ یہاں کئیوں کی حاضری ہوئی جنات کی، انہوں نے کہا جی کہ ہم اس کے جسم سے آئے ہیں، غسل اس نے دیا۔ اب وہ غسل اس نے دیا تو اس کے جسم سے نکل کے اس میں ٹرانسفر ہو گئے۔ اب اس کو چاہیے کہ جو بھی غسل کسی کو دے، یہ اس کے بعد بیری کے پتوں سے نہا لے، اس کو نقصان کوئی نہیں پہنچے گا، مرد ہے یا عورت ہے۔ غسل دینا سنت ہے، غسل دینا چاہیے، غسل دینے سے ڈرنا نہیں چاہیے، گھبرانا نہیں چاہیے، طریقہ اللہ کے رسول نے بتا دیا بات کا۔ تو اس لیے بیری کے پتوں سے یہ جو پتے پانی میں کوٹے جاتے ہیں، ڈالے جاتے ہیں، اگر آپ اس پتوں کا پانی جو ہے، جو نہانے سے پہلے صاف شفاف پانی وہ تھوڑا پی بھی لیں تو اندر سے بھی وہ چیز نکل جائے گی۔ ظاہر تو ہٹ جائے گی آپ کے نہانے سے، لیکن بیری کے پتوں کے پینے سے بھی، چونکہ اس پینے کا ذکر بڑے بڑے محدثین نے کیا ہے، بڑے بڑے فقہا نے کیا ہے، اللہ کے نیک لوگوں نے اس کو، حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ نے باقاعدہ اس کو لکھا ہے اور اس بات کو تلقین فرمائی ہے کہ آپ اس، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا۔ تو اس لیے بیری کے پتوں کو آپ جو ہے حقیر نہ سمجھیں، کم نہ سمجھیں، اس میں بڑی طاقت ہے۔ آج جو ہمارے ہاں بیماریاں ہیں تو اس کا آپ اگر نجات چاہتے ہیں تو بیری کے پتوں کو لازم پکڑ لیں اور بیری کے جو ہے پتوں کو اپنے نہانے کا ذریعہ بنا لیں۔ خالی مردوں کے لیے نہیں ہے، اللہ نے زندوں کے لیے بھی اس میں شفا رکھی ہے۔ وآخر دعوانا